हेलो व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल स्केरी टॉक्स। हमारे चैनल स्केरी टॉक्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली हर अगली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। अगर आप भी अपने साथ पेश आए गए किसी हादसे की स्टोरी हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए जीमेल पर हमें भेजकर। तो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो में खौफनाक और दिल को दहला देने वाली गोरकन की कहानी। हमारे गांव में एक बहुत पुराना कब्रिस्तान था। वहां शफीक नाम का एक गोरकन रहा करता था जो कि उस कब्रिस्तान में कब्रों की देखभाल करता था और अगर कोई मैयत होती तो उसके लिए कब्र वगैरह खोद देने का काम भी करता था। उसी कब्रिस्तान में उसका एक कच्चा मकान था जहां वो रहता था। एक बार उसके साथ कुछ ऐसा वाक़या पेश आया जो इंतहाई खौफनाक और दिल दहला देने वाला था। तो चलिए उसी की ज़ुबानी सुनते हैं। एक रात मैं अपने घर में सो रहा था कि आधी रात को मुझे किसी के चलने की आवाज़ आई, जैसे बहुत से लोग मेरे घर के बाहर राहदारी पर चल रहे हैं। उन आवाज़ों से बेचैन होकर मेरी आँख खुल गई। मैंने सोचा कि शायद कोई जनाजा आया होगा, मगर ये कैसे हो सकता है, क्योंकि गांव में कोई भी मैयत होती तो वो मुझे ही आकर बताते कि हमारे लिए कब्र का इंतज़ाम कर दो। तो ये कौन लोग हैं जो रात को जनाजा लेकर आए हैं? बात कुछ समझने वाली थी। मैं अपने बिस्तर से उठा और बाहर देखने की कोशिश की कि कौन है बाहर। मैंने अपना दरवाज़ा खोला और बाहर देखा तो वो सुनसान कब्रिस्तान रात के वक्त एक इंतहाई खौफनाक मंजर पैदा कर रहा था। उसमें वो दरख्तों के तने और घनी झाड़ियाँ थीं जो अंधेरे में बहुत भयानक मंजर पेश कर रही थीं, मगर उनके अलावा पूरे कब्रिस्तान में कोई भी मौजूद न था। तो फिर वो आवाज़ें जो मैंने सुनी वो किसकी थीं? खैर, मैं फिर से अपने बिस्तर पर जाकर लेट गया। मैं अभी इसी सोच में गुम था कि वो आवाज़ें अचानक फिर से आना शुरू हो गई। मैं फिर से उठा और बाहर दरवाज़ा खोला, लेकिन वो आवाज़ें अब आना बंद हो गई थीं। मुझे भी इस बात का तजस्सुस था कि ना जाने कौन है जो इतनी रात में कब्रिस्तान में ऐसे चल रहा है। मैं कब्रिस्तान के अंदर चला गया कि आखिर मैं ढूंढूं कि कौन लोग हैं जो कब्रिस्तान में मौजूद तो हैं लेकिन मेरे बाहर जाने पर छुप जाते हैं। चलते चलते मैंने देखा कि दूर उस कब्रिस्तान में एक रोशनी नज़र आ रही है। मैं राहदारी से होते हुए उस रोशनी के पीछे चला गया। मैं यही सोच रहा था कि ये रोशनी किस चीज़ की है और आखिर ये क्या माजरा है। मैंने देखा कि वो रोशनी एक कब्र से आ रही है। ये देखकर मैं बहुत हैरान हुआ। दरअसल वो कब्र किसी ने अपने अजीज़ के लिए खुदवाई थी, मगर जब उन्होंने देखा तो उनको ये जगह पसंद ना आई, तो उन्होंने किसी और जगह एक और कब्र खुदवा ली। मैंने उस कब्र को ऐसे ही खुला रख दिया कि अगर और किसी की मैयत होगी तो मैं ये कब्र उसको दे दूँगा। मैं ये देखकर बहुत ज़्यादा डर गया था। मैं खामोशी से ये सारा मामला देख रहा था कि अचानक मैंने महसूस किया कि उस कब्र में एक आदमी आग जलाकर बैठा हुआ है और बहुत से काले कौवे उस कब्र के इर्द गिर्द घूम रहे हैं। थोड़ी ही देर में कब्र में बैठा हुआ वो शख्स, उसने मेरी तरफ इशारा किया और कहा कि वो देखो, वो हमें देख रहा है। उस आदमी ने जैसे ही मेरी तरफ इशारा किया, वो सारे कौवे मेरी तरफ मतवज्जा हो गए। तभी वो शख्स उन्हें कहता है कि जाओ, उसे मेरे पास उठा कर ले आओ। उसके ये कहते ही वो कौवे मेरी तरफ बढ़ना शुरू हो गए। मैं भागना चाहता था लेकिन मुझसे भागा भी नहीं जा रहा था और मैं वहीं बेहोश हो गया। कुछ देर बाद मेरी आँख खुली और मैंने खुद को महसूस किया कि मैं उसी कब्र में हूँ। मेरे सामने एक शख्स बैठा हुआ था और बीच में आग जल रही थी और वो मुझ पर कुछ पढ़कर मुसलसल फूंक रहा था। मेरे होश में आते ही मैंने उसे पहचान लिया। वो हमारे गांव के एक बुज़ुर्ग थे जिनकी सब बहुत इज्जत किया करते थे। मैंने उनसे पूछा कि आप यहाँ क्या कर रहे हैं और ये क्या हो रहा है, जिस पे उन्होंने मुझे कहा कि किसी को मत बताना, ये मेरा अमल था जो मैं चाँद की इसी रात को कर रहा था और ये अमल किसी खाली कब्र में ही हो सकता है।
میں یہ سن کر بہت ڈر گیا۔ ان کے اس عمل کے بعد سے میرے ساتھ خوفناک واقعات ہونا شروع ہو گئے تھے۔ میں اس قبرستان میں ہی رہتا ہوں اور مجھے کبھی بھی ڈر نہیں لگا، لیکن جب میرے ساتھ یہ معاملہ ہوا تو میں بہت بری طرح سے ڈر گیا تھا۔ جو میں نے دیکھا وہ بہت خوفناک تھا۔ ایک رات میں اپنے گھر میں سو رہا تھا تو مجھے باہر سے اپنے ہی بچے کی آواز سنائی دی۔ میں نے باہر دیکھا تو کوئی نہ تھا۔ کافی بار ایسا لگتا کہ دروازے کے پاس کوئی ہے، جبکہ کوئی بھی نہ ہوتا۔ کبھی کبھی لگتا جیسے چھت پر کوئی چل رہا ہے۔ کبھی کھڑکی کی طرف سے آوازیں آتی تو کبھی رات میں نیند کھلتی تو ایسا لگتا جیسے کوئی میرے بستر کے پاس ہی کھڑا تھا۔ میں بہت ڈر گیا تھا کیونکہ میرے ساتھ بہت سے معاملات ہو رہے تھے۔ میں گاؤں گیا اور اس بزرگ کو ڈھونڈنے لگا۔ وہ شخص مجھے مل گیا اور میں نے اسے بتایا کہ جب سے آپ نے قبرستان میں وہ عمل کیا ہے، میرے ساتھ بہت سے خوفناک معاملات ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ جس پہ اس شخص نے مجھے بتایا کہ تمہاری وجہ سے میرا وہ عمل بیچ میں ہی ادھورا رہ گیا تھا اور وہ جو بلائیں تھیں وہ اب تمہارے پیچھے لگ چکی ہیں۔ میں نے ان سے کہا کہ کچھ بھی کریں لیکن میری ان چیزوں سے جان چھڑوا دیں۔ یہ سن کر انہوں نے کہا کہ مجھے دوبارہ سے وہ عمل اسی قبر میں کرنا پڑے گا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، آپ اپنا عمل پورا کریں لیکن میری جان ان بلاؤں سے چھڑوا دیں۔ جس پہ انہوں نے کہا کہ تم ابھی جاؤ اور رات کو اسی ٹائم میں قبرستان میں آ جاؤں گا، لیکن تمہارے ساتھ بہت سے ایسے معاملات شدت سے ہونا شروع ہو جائیں گے، مگر تمہیں ڈرنا نہیں ہے اور اپنے آپ پر قابو رکھنا ہے۔ وہ چیزیں تمہیں بہت تنگ کریں گی اور ڈرانے کی کوشش کر کے تمہیں میرے پاس لانا چاہیں گی تاکہ وہ عمل بیچ میں ہی رک جائے اور وہ بلائیں میرے قابو میں نہ آ پائیں، لیکن تمہیں اپنے آپ پر قابو رکھنا ہوگا۔ مجھے اور کوئی امید نظر نہیں آ رہی تھی اور نہ ہی میرے پاس کوئی اور چارہ تھا، تو میں نے ان سے حامی بھر لی۔ رات ہو گئی اور میں اسی کچے مکان میں سو رہا تھا اور مجھے ویسے ہی کسی کے چلنے کی آوازیں آنا شروع ہو گئیں۔ میں سمجھ گیا کہ وہ بزرگ ہی اپنا عمل شروع کر چکے ہیں۔ ان آوازوں میں بہت شدت تھی، جیسے بہت سے لوگ میرے مکان کے ارد گرد اکٹھے ہو گئے ہیں۔ کئی لوگ مجھے باہر سے آوازیں دے رہے ہیں۔ کوئی دروازہ کھٹکھٹاتا ہے تو کوئی میرا نام بار بار لے رہا تھا، جیسے وہ مجھے ہی باہر بلا رہے ہوں۔ میرے ساتھ وہ خوفناک معاملات شدت سے ہونا شروع ہو گئے۔ کبھی مجھے میرے ہی گھر میں کسی کے چلنے کی آوازیں آتی تو کبھی ایسا لگتا جیسے مجھے میرے ہی بچے بلا رہے ہوں۔ وہ رات میری زندگی کی سب سے خوفناک ترین رات تھی۔ میں نے ڈر ڈر کر وہ رات گزاری اور رات کے آخری پہر وہ تمام معاملات تھم گئے۔ اگلے دن میں ان بزرگ سے ملا اور انہوں نے مجھے بتایا کہ اب تمہارے ساتھ وہ معاملات نہیں ہوں گے۔ میں نے ان بلاؤں کو اپنے قابو میں کر لیا ہے اور اب وہ تمہیں کبھی بھی تنگ نہیں کریں گی۔ اور بالکل ایسا ہی ہوا کہ دوبارہ کبھی بھی میرے ساتھ ایسا کوئی بھی واقعہ پیش نہیں آیا۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی ہارر سٹوری۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں میرے چینل کو مزید ایسی ہارر سٹوریز سننے کے لیے۔ اگر آپ بھی اپنے ساتھ پیش آئے گئے کسی حادثے کی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں نیچے ڈسکرپشن میں دیے گئے جی میل پر بھیج کر۔ میں ملوں گی اب آپ سے ایک نئی ہارر سٹوری کے ساتھ۔ تھینکس فار واچنگ۔